बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़की अब्बास हूँ। नाज़रीन, कुछ दिन पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से एक सवाल उठाया गया कि गोली क्यों चलाई, और ये देखते ही देखते ट्रेंड बन गया। और फिर ये ट्रेंड ही हुकूमती गले का फंदा बन चुका है, क्योंकि पूरे पाकिस्तान में ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब हर तरफ एक ही आवाज सुनाई दे रही है कि गोली क्यों चलाई। लेकिन अब जो एक बड़ी पेशरफ्त हुई है, जो कि हुकूमत छुपा रही थी, उसने दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया है। और फिर 10 मकामात की सीसीटीवी फुटेज जो है वो मंजर आम पर आ रही है। और इस हवाले से हुकूमत की जानिब से जो छुपाने की कोशिशें थी वो धरी की धरी रह गई, और इमरान खान ने अडयाला जेल के अंदर बैठकर पूरी की पूरी बाजी को पलट दिया है। और जो गोलियां चलाने वाले हैं वो फंस चुके हैं। ये 10 मकामात की जो फुटेज है, सीसीटीवी फुटेज, इसने यूं कह ले कि पूरे के पूरे सिनेरियो को बदल के रख दिया है। और इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, ये यकदम से अब पहले जिस तरह से डिफेंसिव पोजीशन के अंदर थी, अब ये दोबारा से अपनी जो अग्रेसिव पॉलिसी इख्तियार करती है आपको दिखाई देगी। आखिर इन जो 10 मकामात की सीसीटीवी फुटेज के अंदर है क्या, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से क्या स्ट्रैटेजी प्लान की गई, इमरान खान की जानिब से क्या मूव खेली गई है अडयाला जेल के अंदर से, जिसने हुकूमत को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया। ये क्या स्टोरी है, ये आपके सामने रखना है। और फिर एक थप्पड़ की गूंज जो है वो सुनाई दे रही है, और फिर किसने किसको ये थप्पड़ मारा है, ये बड़ी अहम स्टोरी है, ये भी आपके सामने रखना। और खान की जो रिहाई है वो भी मशरूत की गई है शर्त के साथ, खुफिया शर्त के साथ। वो क्या है, तमाम तर डिटेल्स वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, देखें अभी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग खामोश थे, या फिर जो अभी उस तरह से बात नहीं कर रहे थे, अब वो अग्रेसिव होकर आना शुरू हो गए और बाकायदा खुलकर बात करना शुरू हो गए। उसकी जिंदा मिसाल ले लीजिए, अभी शानदाना गुलजार जो है उन्होंने खौफनाक इंकशाफ किया है, और उन्होंने कहा कि 26 नवंबर को डी चौक में एक बच्चे को जख्मी हालत में कंटेनर्स के अंदर डाल दिया गया था, और बाद में वो फोत हो गया, और आज उसको निकाला गया तो उसके जिस्म में कीड़े पड़ चुके थे और गोश्त जो है वो सारा खत्म हो चुका था, सिर्फ हड्डियां रह गई थी। ये मेरे अल्फाज नहीं, ये मैं बयान नहीं कर सकता, अल्लाह ताला माफ करे। ये ऐसा दिल दहला देने वाला वाकया, ये बहुत से जो ट्विटर के ऊपर और वो उनका जो वीडियो क्लिप है वो बड़ा तेजी के साथ ये वायरल हो रहा है। आप अंदाजा करें कि इस हद तक जो है वो मतलब सोच से परे ये कि किस तरह से ऐसे कैसे हो सकता है। वो हम तो उस नबी के मानने वाले कि जिसमें कहा जाता है, जिन्होंने एक हदीस है जिनकी कि एक इंसान का कत्ल जो है वो पूरी इंसानियत का कत्ल है, तो ये कैसे हो सकता है। लेकिन अभी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से जबरदस्त किस्म की जो मूव खेली गई है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बाकायदा तौर पर 10 मकामात की जो सीसीटीवी फुटेज है वो जो है वो उसका रिकॉर्ड मांग लिया गया है। और फिर चुंगी नंबर 26 से लेकर आगे डी चौक तक जो कि ब्लू एरिया है, अगर ये कहते हैं कि हमारे पास रिकॉर्ड नहीं है तो ये फिर फंसते हैं। और क्यों, क्योंकि इस वक्त जो वो मकामात है वहां पर जगह जगह सीसीटीवी कैमरास लगे हुए हैं। और फिर ना सिर्फ ये, बल्कि दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से पॉलीक्लिनिक और दीगर ये जो हॉस्पिटल्स हैं, जहां पर पीएम्स हॉस्पिटल हो गया, इनकी सीसीटीवी फुटेज जो 24 से लेकर 28 नवंबर तक की जो सीसीटीवी फुटेज है वो मांग ली गई है। और अगर ये प्रोवाइड नहीं करते हैं तो यहां पर फंसेंगे। और यहां पर यह भी खबर सामने आई कि जो इस वक्त हुकूमत की जानिब से, इस्लामाबाद पुलिस की जानिब से जो रोजनामचा है 24 से 26 तक का, वो तब्दील किया जा रहा है, और जो कॉल लॉग है वो डिटेल वो तब्दील की जा रही है। लेकिन सीसीटीवी फुटेज जो है वो तो तब्दील नहीं की जा सकती, और वो अगर प्रोवाइड नहीं करते फिर भी मुजरम, और अगर करते हैं तो कहानी खुलकर सामने आ जाएगी, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। और इमरान खान ने इसी वजह से ये कहा था कि अगर ये सिनेरियो तब्दील होता है, और यहाँ पर ये आपने सिर्फ और सिर्फ एक जोर दें कि गोली क्यों चलाई, ये ट्रेंड होना चाहिए, और वो ट्रेंड बना। और अभी इमरान खान ने जेल के अंदर बैठकर पूरे के पूरे मंजरनामे को ही तब्दील करके रख दिया है। लेकिन दूसरी जानिब इस वक्त पाकिस्तान के जो हालात हैं वो अबतरी की तरफ जा रहे हैं, और आज़ाद कश्मीर हो गया वो बेचैन है, गिलगित बल्तिस्तान मुस्तरब है, KPK के अंदर हिजानी कैफियत है, बलूचिस्तान में तूफान जो है वो करवट ले रहा है, पंजाब के अंदर आवाज़ों का गला घोंट कर सुकून की मसनूई फिजा जो है वो दिखाई जा रही है, और कराची इस चीज़ का मुज़म्मिल हो नहीं सकता, मुज़म्मिल हो नहीं सकता। लेकिन अभी जो हालात बनाए जा रहे हैं
حیران کن ہے۔ لیکن یہاں ابھی عمران خان کی جو عوام کے بنیادی حقوق، سویلین بالادستی اور جمہوری اصولوں کے لیے جو غیر متزلزل عزم ہے اور دھمکیوں، جبر اور ممکنہ نتائج کے سامنے ڈٹ جانے کی ان کی ہمت کی جو مثال ہے وہ نہیں ملتی۔ لیکن ان کی سیاسی جماعت کی قیادت وہ رول ادا نہیں کر رہی تھی۔ آپ نے دیکھا جس طرح سے یہ جو ابھی فیصلہ لیا گیا یہ بہت پہلے لے لینا چاہیے تھا، لیکن اب جب عمران خان کے کہنے کے اوپر یہ فیصلہ لیا گیا تو اب پورے کا پورا منظرنامہ تبدیل ہو چکا۔ صرف عمران خان کا بیانیہ چل رہا ہے اور عوام ان کے ساتھ ہے۔ سول نافرمانی کی تحریک بھی جو ہے وہ ایک سر اٹھا رہی ہے اور باقاعدہ طور پر عمران خان نے یہ فیصلہ بھی کیا۔ لیکن ابھی میں دیکھ رہا تھا کہ منیف فاروق صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ عمران خان کو نہیں پتا کہ اس کا پالا کس سے پڑا ہے۔ میں بڑا حیران ہوں۔ اور پھر دوسری جانب عمران ریاض خان نے بڑی خوبصورت بات کی اور بڑا خوبصورت جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ اس جملے کے خالق کو شاید نہیں پتا کہ اس کا پالا عمران خان سے پڑا ہے۔ جس شخص کے لیے یہ دعویٰ کیا گیا کہ عمران خان کا پالا کس سے پڑا، وہ ذرا عمران خان کی طرح گولیاں تو کھا کر دکھائے، عدت کیس چلوائے، خان کی طرح جیل کاٹ کر دکھائے، اور پھر خان کے ساتھ اللہ کی رحمت ہے اور حملے کے خالق بھی، یہ جو ڈی چوک کے اندر حملہ ہوا وہ بھی، اور پھر دوسرا جملے کے خالق کے ساتھ عوام کی جو ایک ملامت ہے اور بد دعائیں جو ہیں وہ اس طرف ہیں۔ لیکن عمران خان کو یوں کہہ لیں کہ اگلی کئی صدیوں تک تاریخ میں جنگجو ہیرو کے طور پر یاد رکھا جائے گا، اور عمران خان اپنے آپ کو تاریخ کے اندر زندہ رکھنا چاہتا ہے۔ عمران خان کی پوری قیادت کہیں جا کر بیٹھ جائے تو وہ اکیلا لڑے گا مگر ہار نہیں مانے گا۔ جو پچھلے 1 سال سے زائد کا عرصہ جیل کے اندر بیٹھ کر گزار دیا اور ابھی بھی اسی طرح سے چٹان جیسا حوصلہ لے کے بیٹھا ہے تو اس کا مطلب ہے اس کو ہرانا جو ہے وہ ناممکن نظر آتا ہے۔ لیکن ابھی جو سول نافرمانی کی تحریک کے حوالے سے جو سلمان اکرم راجہ ہیں انہوں نے بڑی واضح اور دو ٹوک انداز میں جواب دیا۔ انہوں نے کہا کہ سول نافرمانی کی تحریک ضرور چلے گی اور عوام نے ووٹ ڈالے تو الیکشن چوری کر لیا گیا ہے۔ 26ویں ترمیم کے بعد عدالتوں کو مفلوج کر دیا گیا، وہاں سے ریلیف نہیں ملتا، احتجاج کرنے نکلے تو نہتے معصوم عوام کو گولیاں مار دی گئیں، گرفتاریاں شروع ہو گئیں، لوگوں پر درجنوں FIR جو ہیں وہ دے دی گئیں۔ اس کے بعد ہمارے پاس کیا راستہ بچتا ہے اور وہ سول نافرمانی کی تحریک ہے۔ لیکن ابھی آپ دیکھیں، آپ جو کچھ بھی کہہ لیں، 8 فروری کو بڑی تعداد کے اندر جو ہے وہ عوام نکلی اور آزاد امیدواروں کو بڑی تعداد میں ووٹ کیا گیا، اور جو عمران خان کے حمایت یافتہ تھے، ڈیجیٹلائزیشن نے روایتی سیاست کو شکست دی اور پھر ایک جماعت کو ختم بھی کر دیا گیا، لیکن اس کے لیڈر کو پابند سلاسل کر دیا گیا۔ عوام نے موبائل فون اور سوشل میڈیا کی وجہ سے عمران خان کو جتوا دیا اور پوری ریاست اپنی منہ اور طاقت کے باوجود ان سے ہار گئی اور نون لیگ بہت ہی پیچھے رہ چکی۔ اگر دیکھا جائے تو اب اسٹیبلشمنٹ کی جو پرائورٹی ہے یا پھر جو آپشن ہے، انتخاب ہے، وہ نون لیگ اس میں اب B نہیں بلکہ C کیٹیگری میں جا چکی ہے۔ لیکن ابھی جو سچویشن ہے، جو حالات ہیں، اس کو دیکھا جائے تو ابھی عیسیٰ نقوی ہیں، ہمارے دوست ہیں، ان کی جانب سے ایک خبر رپورٹ کی گئی اور کہا گیا کہ جو اس وقت جو تھپڑ کی گونج کے حوالے سے، تھپڑ کس نے کس کو مارا، یہ یہاں پر ان کی جانب سے کہا گیا، بتایا گیا کہ جب پاکستان تحریک انصاف احتجاج کر رہی تھی اور ان کا جو ایک پورے کا پورا کہہ لیں کہ جلوس جو تھا اور گاڑیوں کا قافلہ جو تھا وہ چنگی نمبر 26 کے اوپر پہنچ چکا تھا، لیکن وہاں پر وہ آگے بڑھنے کے لیے تیار نہیں تھے، تو بشرا بی بی جو ہیں ان کے گارڈز کی جانب سے علی امین کے خاص بندے کو تھپڑ جوڑا گیا، تھپڑ مارے گئے اور کہا گیا کہ اگر ابھی تمہاری گاڑیاں یہاں سے نہیں ہلیں تو پھر جو ہے وہ میں سیدھے فائر ماروں گا۔ مطلب یہ ان کی جانب سے دھمکی دی گئی، جس کے بعد وہاں سے گاڑیاں آگے موو کیں، کیونکہ آپ کو یاد ہوگا میں نے آپ کو خبر بھی دی تھی کہ یہ تقریباً 5 سے 6 گھنٹے تک یہ قافلہ جو ہے وہ وہاں پر کھڑا رہا 26 نمبر چونگی سے پیچھے، تو اس کے بعد وہ قافلہ آگے بڑھا۔ تو یہ تھپڑ کے حوالے سے خبریں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے اندر کیا معاملہ چل رہے ہیں بشرا بی بی اور علی امین گنڈاپور کے، یہ تو گاہے بگاہے خبریں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں، لیکن یہ خبر جو ہے اس نے بھی ہلا کے رکھ دیا کہ علی امین گنڈاپور جو ہے وہ موو کرنے کے لیے تیار نہیں تھے، لیکن اس کے بعد جو ہے وہ بشرا بی بی کے کہنے کے اوپر اور وہ ان کے گارڈز کی جانب سے جو اس کے خاص آدمی کو تھپڑ جوڑے گئے، اس کے بعد یہ پوری کی پوری موومنٹ ہوئی اور یہ حالات بنے، تو یہ وہ معاملات جو ہے وہ آپ کے سامنے ہیں۔ لیکن ابھی جو پاکستان تحریک انصاف جو ہے جس طرح سے سٹینڈ لے رہی ہے اور جو حالات بدل رہی ہے، آنے والے دنوں میں مزید چیزیں جو ہے وہ کھل کر بھی واضح ہوں گی اور پتہ چلے گا کہ اونٹ جو ہے وہ کس کروٹ بیٹھتا ہے، کیونکہ حالات بہت تیزی کے ساتھ پاکستان کے
बद से बदतर और बदतर से बदतरीन होते जा रहे हैं, क्योंकि अब जो वर्ल्ड बैंक की जानिब से भी पाकिस्तान को कर्ज देने से इनकार कर दिया गया। $500 मिलियन के हवाले से कहा जा रहा था, वो भी उन्होंने इनकार कर दिया। और ये बेसिकली इंटरनेशनल प्रेशर भी होता है, और ये देखना ये है कि ये जो खुफिया एक मशरूत शर्त के साथ इमरान खान को रिहा करने की बात हो रही है, क्या कोई इसके ऊपर इसका इम्पैक्ट आता है या नहीं। ये कुछ अहम तरीन अपडेट्स थे, मैंने कहा आपके सामने रखते हैं। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आने की सूरत में लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।